दोस्तों, सौंफ का पानी कितना ताकतवर है, इसका अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि चाइना में बिस्तरे मर्ग पर पड़े मरीज को भी सौंफ का पानी पिलाया जाता है, क्योंकि चीनी लोगों का मानना है कि सौंफ का पानी बेहद ताकतवर और मुफीद है और इसका इस्तेमाल इस बीमारी का भी खात्मा कर देता है जो कि आपको बिस्तर तक पहुंचा देती है। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको सौंफ का इस्तेमाल करने से हासिल होने वाले हैरानकुन फवाइद के बारे में बताएंगे। इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है और लोग इसके इस्तेमाल में कौन सी गलतियां कर देते हैं वो भी बताएंगे। सौंफ का पानी इस्तेमाल करने से आपको बहुत से हेल्थ, ब्यूटी और फिटनेस के मसाइल का खात्मा हो जाता है, लेकिन अगर आपको किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं भी है तो फिर भी इसका इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर बनाता है। हिकमत तो सदियों से कहती आ रही है कि तमाम बीमारियों का ताल्लुक मैदे की कमजोर पड़ जाने से होता है, लेकिन आजकल की जदीद मेडिकल साइंस भी इस चीज को तस्लीम करती है कि हमारी 90% बीमारियां तब पैदा होती हैं जब हमारा मैदा और हाजमे का निज़ाम कमजोर पड़ जाता है या उसमें किसी किस्म की खराबी आ जाती है। लेकिन सौंफ का पानी इस्तेमाल करने से आपके मैदे और हाजमे के निज़ाम में आने वाली तमाम ही बीमारियों और मसाइल का खात्मा कर देता है। यह आपके मैदे और आंतों को ग्लैंड्स करता है और इसके इस्तेमाल से बदहजमी, गैस, तेजाबियत में जलन, कब्ज और पेट के ठीक से साफ ना होने जैसे मसाइल का जड़ से खात्मा हो जाता है। आंतें नरम पड़ती हैं और इनकी सफाई होती है। इस तरह से खाया गया खाना आपके जिस्म को लगता है और खाए गए खाने में मौजूद तमाम न्यूट्रिशन आपकी बॉडी में जज़ब हो जाती है। सौंफ के पानी के इस्तेमाल से आपका खून साफ होता है और खून में मौजूद तमाम ही गंदे और फाजल मादे जिस्म से बाहर निकल जाते हैं। ज्यादातर लोग रंग गोरा करने और स्किन के मसाइल से बचने के लिए क्रीमों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उन्हें किसी किस्म की कोई खास रिजल्ट हासिल नहीं हो पाते। लेकिन बहुत कम लोग इस चीज़ को जानते हैं कि अगर आप सौंफ के पानी को ठीक तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो इसका इस्तेमाल आपके रंग को ना सिर्फ गोरा बनाता है बल्कि आपको बहुत सारे स्किन के मसाइल जैसे कि कील, महासे, पिंपल और छाइयों वगैरह से भी बचाने में मदद करता है और आपकी स्किन को बिल्कुल क्लियर, ग्लोइंग और गोरा बना देता है। हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में मदद करता है, आपके दिल को मजबूत बनाता है। इसके इस्तेमाल से पेशाब की नाली में आने वाले मसाइल का खात्मा होता है और पेशाब खुल कर आता है। गुर्दों में जमा हुए वेस्ट मटेरियल को बॉडी से क्लैश आउट करने में मदद करता है। इस तरह आपके गुर्दों को न सिर्फ सेहतमंद बनाता है बल्कि इसके इस्तेमाल से गुर्दे और मसाने में पत्थरी रेजा रेजा होकर पेशाब के रास्ते से जिस्म से बाहर निकल जाती है। बहुत से लोग मोटापे से परेशान होते हैं और वजन कम करने के लिए डाइटिंग और वर्जिश करके तंग आ जाते हैं, लेकिन उनका वजन है कि कम होने का नाम ही नहीं लेता। लेकिन अगर आप सौंफ के पानी को बाकायदगी से इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो आपका वजन इतनी तेजी से कम होगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे, क्योंकि सौंफ के पानी का इस्तेमाल न सिर्फ आपकी बेजा भूख में कमी लाता है बल्कि उसके अंदर ऐसे कंपाउंड मौजूद होते हैं जो कि जिस्म में मौजूद फालतू चर्बी को पिघलाते हैं, खासकर आपके पेट और कूलों पर फालतू चर्बी को। अगर आपके मुंह से नागवार बदबू आती है जो कि ब्रश करने के बावजूद भी दूर नहीं होती, तब भी आपने सौंफ के पानी का इस्तेमाल लाजमी करना है, क्योंकि ये मुंह में बदबू पैदा होने की दोनों वजूहात का जड़ से खात्मा कर देता है। मुंह की बदबू की पहली वजह होती है मैदे में पैदा होने वाली खराबी, जबकि दूसरी वजह होती है मुंह में बढ़ने वाले बैक्टीरिया का ब्लड अप। सौंफ के अंदर ताकतवर एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबिक प्रॉपर्टीज मौजूद होती हैं और इसका इस्तेमाल मुंह में पैदा होने वाले बैक्टीरिया और नुकसानदेह जरासीम का खात्मा है। इस तरह आपके मुंह से आने वाली बदबू भी खत्म हो जाती है। एक जदीद रिसर्च के अंदर ये बात सामने आई है कि सौंफ के पानी का इस्तेमाल आपको कैंसर समेत बहुत सारी बीमारियों से बचाने में मदद करता है। सौंफ का पानी तैयार करने का ठीक तरीका ये है कि आपने 1 लीटर पानी लेना है और उसे बॉयल कर लेना है। जब पानी उबलने लग जाए तो आपने उसमें 1 खाने का चम्मच भरकर सौंफ डाल देनी है और आग को फौरी तौर पर आपने बंद कर देना है। सौंफ डालने के बाद आपने पानी को हरगिज़ नहीं उबालना, अब आपने उसे ठंडा होने देना है। जब ये पानी बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा कि उबलते हुए पानी में सौंफ को डालने के बाद आपने आग को फौरी बंद कर देना है। सौंफ डालने के बाद पानी को बिल्कुल भी नहीं पकाना, क्योंकि अगर आप ये करते हैं तो ना सिर्फ सौंफ में मौजूद तमाम ही फवाइद खत्म हो जाएंगे बल्कि उल्टा आपको नुकसान पहुंचेगा। सौंफ के बेपनाह फवाइद हैं और इसीलिए कहा जाता है
کہ ہر گھر میں سونف ضرور رکھنی چاہیے۔ بچوں کے کئی امراض میں مفید ہے۔ سونف ایک سستی اور آسانی سے دستیاب ہو جانے والی جڑی بوٹی ہے جسے کچن کی زینت کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ کھانوں میں اس کا استعمال خاص خوشبو اور اضافی ذائقے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اس کا استعمال بہت سی بیماریوں کو دور کرنے کے لیے بھی کیا جاتا ہے اور خصوصاً وزن کم کرنے کے لیے یہ ایک بہترین جڑی بوٹی ہے۔ سونف یا سونف کے پانی میں کچھ ایسے منرلز پائے جاتے ہیں جو انسانی دماغ کو سکون پہنچاتے ہیں، جو کہ پرسکون نیند سونے کا سبب بنتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو افراد اچھی اور پرسکون نیند سوتے ہیں ان کا وزن نہیں بڑھتا اور انسان ہمیشہ صحت مند رہتا ہے۔ سونف کے پانی کے بے شمار فوائد ہیں، جن میں ایک یہ بھی ہے کہ یہ انسانی جسم میں نظام کو بہتر بناتا ہے۔ انسان کے جسم میں اکثر میٹابولزم درست کام کرتا ہو اور کھانا بھی صحیح ہضم ہوتا ہو تو یہی وزن کو کم کرنے کے لیے کافی ہے، جبکہ سونف کا پانی کھانے کو جلد ہضم کرنے کا کام کرتا ہے۔ 2 سے 3 چھوٹی الائچی، 1 کھانے کا چمچ سونف، آدھے کھانے کا چمچ سفید زیرہ، 1 ٹکڑا دار چینی، ان تمام چیزوں کو 1 گلاس نیم گرم پانی میں شامل کر لیں۔ اس کے بعد اچھی طرح چمچ سے ہلا لیں۔ 1 سے 1.5 گھنٹے تک پانی کو ڈھانپ کر رکھ دیں۔ اس کے بعد تمام اجزاء کا عرق نکل آئے گا اور پانی اپنا رنگ تبدیل کر لے گا۔ اس کے بعد چھنی سے چھان کر پانی الگ کر لیں اور رات سونے سے پہلے پی لیں۔ واضح رہے، چھوٹی الائچی رنگ نکھارنے کے لیے بہترین ہے۔ سونف معدے کی گرمی ختم کرتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے چہرے پر ایکنی نہیں ہوگی۔ سفید زیرہ نظام کو بہتر بنائے گا، جبکہ دار چینی جسم سے فاسد مادوں کے اخراج میں بہترین ہے۔ سونف ہاضم اور کاثر ریح ہوتی ہے، پیشاب اور حیض کو جاری کرتی ہے، سینہ، جگر اور گردے کے سدے نکالتی ہے، مقوی معدہ ہے، پیٹ کے درد، اپھارا اور کولنج میں بے حد مفید ہے۔ پیچش کی بیماری میں مریض کو 2 تولہ سونف، 5 تولہ گلقند پانی میں رگڑ کر گرمیوں کے موسم میں اور جوش دے کر سردیوں کے موسم میں 3 یا 4 بار دن میں پلانے سے آرام ہو جاتا ہے۔ بینائی قائم رکھنے کے لیے اس کا جوشاندہ یا بادیان سبز یا دھنیا سبز کے پانی میں سرما کی طرح پیس کر آنکھوں میں لگاتے ہیں۔ سونف کی جڑ 6 ماشے رگڑ کر پینے سے کمر درد کو آرام ملتا ہے۔ سونف کی جڑ معدے کی فضول رطوبت کو دور کرتی ہے۔ سونف کمزور دماغ اور قوت ہاضمہ کے لیے بہترین دوا ہے۔ تلی اور مثانے کے امراض کو دور کرتی ہے۔ پرانے بخاروں میں بے حد مفید ہے، ایسے میں اسے شرب سکنجبین کے ہمراہ دیتے ہیں۔ سونف کو باریک پیس کر بچوں کے پیٹ پر ملنا ابھارا اور درد کو دور کرتا ہے۔ کھانسی اور دمے میں 6 ماشا سونف، 6 ماشا برسیاہین ملا کر دینا مفید ہے۔ بلغم کو دور کرتی ہے، بادی کو دور کرتی ہے۔ بینائی اور دماغ کی طاقت کے لیے سونف اور مصری 6 ماشے کو باریک پیس لیں، پھر اس میں 7 عدد چھلے ہوئے بادام کوٹ کر شامل کر لیں اور رات سوتے وقت نیم گرم دودھ کے ساتھ چبا کر کھائیں۔ اس کے بعد کوئی نہ چیز کھائیں۔ 40 روز تک استعمال کرنے سے اینک بھی اتر سکتی ہے۔ ہر قسم کے سر درد کے لیے سونف 10 تولہ، مصری 10 تولہ باریک پیس کر سفوف بنا لیں۔ 3 تولہ سفوف رات کو سوتے وقت ہمراہ دودھ یا پانی لیں۔ یہ نسخہ مقوی دماغ بھی ہے۔ نزلہ زکام کے لیے سونف 1 تولہ، شکر سرخ 2 تولہ آدھ سیر پانی میں جوش دیں۔ جب آدھ پاؤ رہ جائے تو چھان کر گرم گرم پینے سے فائدہ ہوتا ہے۔ سونف 1 تولہ کو آدھ سیر پانی میں جوش دے کر آدھا پاؤ رہنے کی صورت میں 1 ماشا دن میں 2 بار پینے سے سینے کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ بچے کو عرق سونف پلانے سے ان کی بدہضمی کی شکایت دور ہو جاتی ہے۔ منہ میں تھوڑی سونف ڈال کر چباتے رہنے سے بیٹھی ہوئی آواز ٹھیک ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے انتہائی فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی۔ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے۔